जवानों, हर खूबसूरत लड़की तुम्हारी किस्मत नहीं होती। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह को राज़ी करने की कोशिशों में लगे होंगे और अल्लाह भी आपसे राज़ी होगा, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, मेरे नौजवानों, आज मैं एक ऐसे मौजू पर बात करना चाहता हूँ जिसने हज़ारों नौजवानों की नमाज़ें छीन ली, इनका सुकून छीन लिया, इनकी गैरत कमज़ोर कर दी और इनका कीमती वक्त बर्बाद कर दिया। और वो मौजू है हर खूबसूरत चेहरे के पीछे भागना। मेरे भाई, बुरा मत मानना, लेकिन हकीकत यही है कि आज बहुत से नौजवान अपनी ज़िंदगी का सबसे कीमती सरमाया यानी अपनी जवानी सिर्फ़ इसलिए ज़ाया कर रहे हैं कि किसी ने उनकी स्टोरी देख ली, किसी ने मुस्कुरा कर बात कर ली या किसी ने एक बार जवाब दे दिया और फिर वो समझ बैठते हैं कि शायद यही मोहब्बत है। नहीं मेरे भाई, नहीं। हर मुस्कुराहट मोहब्बत नहीं होती, हर तारीफ़ इखलास नहीं होती, हर ताल्लुक़ तुम्हारी किस्मत नहीं होता। जवानों, आज सोशल मीडिया ने मोहब्बत को बहुत सस्ता बना दिया है। सुबह किसी से बात, शाम को किसी और से, आज एक वादा, कल किसी और के साथ नई कहानी। और इन सब के दरमियान सबसे ज़्यादा नुकसान किसका होता है? तुम्हारे दिल का, तुम्हारे ईमान का और तुम्हारे वक्त का। मेरे भाई, याद रखो, जो ताल्लुक़ अल्लाह की नाफरमानी से शुरू होता है उसका अंजाम अक्सर आंसुओं पर होता है। शैतान कभी ये नहीं कहता कि आओ गुनाह करो, वो सिर्फ़ इतना कहता है, सिर्फ़ बात ही तो करनी है, सिर्फ़ दोस्ती ही तो है, सिर्फ़ एक मैसेज ही तो है। और फिर यही सिर्फ़ इंसान को वहाँ ले जाता है जहाँ से वापस आना मुश्किल लगने लगता है। जवानों, एक सवाल अपने दिल से पूछो। जिस लड़की के लिए तुम रातों को जागते हो, अगर उसी वक्त फजर की अजान हो जाए तो क्या तुम नमाज के लिए भी इसी जज्बे से उठते हो? अगर जवाब नहीं है तो समझ लो मसला मोहब्बत का नहीं, दिल के रब से दूर होने का है। मेरे भाइयों, इस्लाम ने मोहब्बत से मना नहीं किया, इस्लाम ने हराम रास्ते से मना किया है। मोहब्बत अगर पाकीज़ा हो, निकाह के ज़रिए हो, अल्लाह की रज़ा के साथ हो तो वो इबादत बन जाती है। लेकिन अगर वो झूठ, धोखे और गुनाह पर कायम हो तो वो दिल का सुकून छीन लेती है। जवानों, एक बात हमेशा याद रखना, जो लड़की अपने वालिदैन से छुप कर तुमसे बात कर सकती है, ये ज़रूरी नहीं कि कल वो तुम्हारे साथ भी वफ़ादार रहे। और अगर कोई नौजवान अपने माँ बाप से झूठ बोलकर किसी ताल्लुक़ को चला रहा है तो उसे अपने किरदार पर गौर करना चाहिए। ये बात किसी की तौहीन के लिए नहीं, बल्कि अपने नफ्स का मुहासबा करने के लिए है। मेरे भाई, अपनी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ किसी को हासिल करना मत बना लो। अपने आप को ऐसा इंसान बनाओ कि अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाए। जब अल्लाह राज़ी होता है तो वो तुम्हें वो अता करता है जो तुम्हारे हक़ में बेहतर होता है। आज बहुत से नौजवान कहते हैं, अगर वो ना मिली तो मैं ख़त्म हो जाऊँगा। मेरे भाई, जिस इंसान के पास अल्लाह हो, जिस इंसान के पास यार अल्लाह हो, वो कभी ख़त्म नहीं होता। हाँ, दिल टूट सकता है लेकिन अल्लाह से जुड़ा हुआ दिल बिखरता नहीं। अगर किसी ने तुम्हें छोड़ दिया तो उसके पीछे अपनी ज़िंदगी मत छोड़ देना, अपनी नमाज ना छोड़ना, अपने वालिदैन की इज़्ज़त ना छोड़ना, अपने ख्वाब ना छोड़ना और सबसे बढ़कर अपने रब का दरवाज़ा ना छोड़ना। जवानों, याद रखो, दुनिया की सबसे खूबसूरत मोहब्बत वो है जिसमें अल्लाह की रज़ा हो, और दुनिया का सबसे ख़तरनाक ताल्लुक़ वो है जो तुम्हें अल्लाह से दूर कर दे। इसलिए आज फ़ैसला करो, अपने दिल की बाइल की हिफाजत करो और अपने वक्त की हिफाजत करो, क्योंकि ये जवानी हमेशा नहीं रहेगी। एक दिन बाल सफ़ेद हो जाएंगे, चेहरे की रौनक ख़त्म हो जाएगी, दोस्त बिछड़ जाएंगे, सोशल मीडिया खामोश हो जाएगा, लेकिन तुम्हारे अमाल, तुम्हारा किरदार और तुम्हारा रब के साथ ताल्लुक़ हमेशा बाकी रहेगा। अल्लाह ताला हमें पाकीज़ा निगाहें अता फ़रमाए, हमें हलाल मोहब्बत नसीब फ़रमाए। मेरे भाइयों, एक बात हमेशा याद रखना, शैतान कभी तुम्हें इब्तिदा में अंजाम नहीं दिखाता,
اگر وہ پہلے دن ہی تمہیں بتا دے کہ اس راستے کے آخر میں آنسو ہیں، دل کا ٹوٹ جانا ہے، نمازوں کی بے رغبتی ہے، والدین سے جھوٹ ہے اور اللہ کی ناراضگی ہے، تو شاید کوئی بھی اس راستے پر قدم نہ رکھے۔ اس لیے وہ صرف آغاز کو خوبصورت بناتا ہے۔ شروع میں سب کچھ اچھا لگتا ہے، رات بھر راتیں، ہر وقت ایک دوسرے کا خیال، ہر میسج پر خوشی، ہر کال پر مسکراہٹ، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ وہی تعلق بوجھ بن جاتا ہے، شک شروع ہو جاتا ہے، غصہ شروع ہو جاتا ہے، جھوٹ بڑھنے لگتا ہے، اور پھر ایک دن ایک چھوٹا سا میسج آتا ہے، اب ہم ساتھ نہیں رہ سکتے، اور بس اتنی سی لائن کسی نوجوان کی دنیا ہلا دیتی ہے۔ میرے بھائی، جس دل کو اللہ کے ذکر سے سکون ملنا چاہیے تھا، وہ ایک انسان کے میسج پر جینا اور مرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ محبت نہیں، یہ دل کی کمزوری ہے۔ جوانوں، اپنی قدر پہچانو۔ تمہاری زندگی صرف کسی ایک انسان کے لیے نہیں بنی، اللہ نے تمہیں ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، نماز کے لیے، قرآن کے لیے، حلال رزق کمانے کے لیے، اور اس امت کا اچھا فرد بننے کے لیے۔ اپنے مقصد کو چند چیٹس پر قربان مت کرو میرے بھائی۔ اگر کوئی تمہاری زندگی میں آئے تو وہ تمہیں اللہ کے قریب کرے، اگر وہ تمہیں نماز کی یاد دلائے، حیا سکھائے اور حلال راستے کی طرف لے جائے تو ایسی سوچ اچھی ہے، لیکن اگر کوئی تمہیں گناہ کی طرف لے جا رہا ہے تو چاہے وہ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان ہی کیوں نہ ہو، وہ تمہارے لیے خیر نہیں۔ اور ایک بات، آج کل بہت سے نوجوان کہتے ہیں ہم تو صرف ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ یاد رکھنا، تمہارا ٹائم پاس کسی دوسرے کے جذبات سے کھیل بھی ہو سکتا ہے۔ اسلام ہمیں کسی کا دل توڑنا نہیں سکھاتا، نہ کسی کو جھوٹی امید دینا سکھاتا ہے، اور نہ ہی کسی کی عزت کھیلنا۔ اس لیے اپنے کردار کو اتنا مضبوط بناؤ کہ کوئی تم پر انگلی نہ اٹھا سکے۔ جوانوں، اگر تم واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہو تو اپنے دل کو ہر خوبصورت چہرے کے پیچھے بھاگنے سے بچاؤ، اپنی نگاہوں کو قرآن کی روشنی دو، اپنی زبان کو ذکر سے تر رکھو، اپنے وقت کو علم حاصل کرنے میں لگاؤ، اور اپنے والدین کی دعائیں حاصل کرو۔ یقین کرو، جس نوجوان کے ساتھ ماں باپ کی دعا اور اللہ کی رضا ہو، اسے دنیا کی کوئی طاقت ناکام نہیں کر سکتی۔ اور اگر کبھی دل کسی کی طرف مائل ہو جائے تو اپنے رب سے دعا کرو، یا اللہ، اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو اسے حلال طریقے سے میری زندگی کا حصہ بنا دے، اور اگر اس میں میرے لیے نقصان ہے تو میرے دل سے اس کی محبت نکال دے، اور اپنے فیصلے پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے بھائی، یاد رکھنا، دنیا کی ہر محبت ختم ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ جو اللہ سے محبت کرتا ہے نا، اللہ اسے کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ تو دوستو، اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ جزاک اللہ، والسلام۔